वफाकी हुकूमत का तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी लगाने का फैसला। पंजाब हुकूमत की तंजीम पर पाबंदी की सिफारिश। पुरतशद्दुद मुजाहिरे, सड़कें बंद करने, पुलिस पर हमले और एम्बुलेंस रोकने का इल्ज़ाम। वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने समरी आगे भिजवा दी। हतमी फैसला वफाकी काबीना करेगी। तहरीक लब्बैक का एहतजाज। लाहौर में तीसरे रोज भी निज़ामी जिंदगी मफलूज। अहम शाहराहें बंद, चौक यतीम खाना से स्कीम मोड़ तक कंटेनर लग गए। मुल्हिका रास्ते भी बंद। मुल्तान रोड पर सफर करने वाले खाक, भट्टा चौक, दारोगा वाला, शाहदरा चौक बंद। कच्चा जेल रोड, मोहलनवाल, मांगा मंडी के रास्ते बंद। लोग मंजिल की तलाश में दरबदर। शहर की अहम शाहराहें बंद, अशियाए खुरोनोश की सप्लाई मुअत्तल। दूध की गाड़ियां न पहुंच पाईं। पेट्रोल के टैंकर भी राह में रुके रहे। अस्पतालों के लिए ऑक्सीजन सिलेंडर ले जाने वाली गाड़ियों को रेस्क्यू करने का मिशन। पुलिस और महकमा सेहत का मुश्तरका प्लान तैयार। कोरोना के खिलाफ मौसर दवा रेमडेसिविर पर पाबंदी। तिब्बी माहिरीन ने महकमे स्पेशलाइज्ड हेल्थ के तहफ़्फ़ुज़ात मुस्तरद कर दिए। प्रोफेसर डॉक्टर जावेद अकरम कहते हैं, इंजेक्शन के इस्तेमाल का फैसला मुआलिज पर छोड़ दिया जाए तो बेहतर है। माह मुक़द्दस का आगाज, पहला रोज़ा और महंगाई के झटके। मुर्गी का गोश्त 9 रुपए इजाफे के साथ 345 का किलो हो गया। रमज़ान बाजारों में भी रिलीफ के नाम पर गरीब के लिए तकलीफ। 2 किलो चीनी के लिए लोगों की लंबी कतारें। सब्जियों और फलों के नाकिस मयार की भी शिकायत। यूटिलिटी स्टोर पर चीनी और घी का स्टॉक खत्म। सारिफीन की मायूस वापसी। रमज़ान बाजारों पर नवाजिशात। ओपन मार्केट में आटे का बहरान सर उठाने लगा। मिलों के लिए गंदम का कोटा 30% कम। फ्लोर मिल्स की प्रोडक्शन 1,92,000 थैलों से कम होकर 1,33,000 पर आ गई। 60,000 थैलों का शॉर्टफॉल। लाहौर में तूफानी बारिशों की पेशगोई। आइंदा 4 से 5 रोज में तेज हवाओं और झक्कड़ की पेशगोई। PDMA ने अलर्ट जारी कर दिया। मुतालिका महकमों को तैयार रहने की हिदायत। किताब से मोहब्बत करने वालों के लिए अच्छी खबर। महकमा आर्काइव का शहर की 2 लाइब्रेरीज अपग्रेड करने का फैसला। कायद आजम लाइब्रेरी कंप्यूटर लैब और पंजाब पब्लिक लाइब्रेरी की तज़ीनो आराइश होगी। दावे बड़े, काम टके का नहीं। नासा रेवेन्यू डिपार्टमेंट वसूलियों में नाकाम। सूबाई महकमों से 37 करोड़ 74 लाख रिकवरी बाकी। 4 वफाकी महकमे भी 17 करोड़ 78 लाख के नादहिंदा। पुलिस में कितने पढ़े लिखे, कितने अनपढ़, कौन मेरिट पर आया, कौन जाली डिग्री लाया। IG पंजाब ने तफसीलात मांग ली। असनाद और डिग्रियों की तफसीलात तलब। एग्रीकल्चर इनकम टैक्स कलेक्शन में 100% से जायद इजाफा। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू खुश हुआ। फील्ड स्टाफ को इनिशिएटिव अलाउंस देने की सिफारिश। किसानों के साथ मुबैना फ्रॉड। नैब ने लासानी चिक्स एंड चिकन के खिलाफ तहकीकात की मंजूरी दे दी। 10 अरब रुपए की करप्शन की तहकीकात। SECP, FVR और मुतालिका इदारों ने इब्तदाई रिकॉर्ड नैब को दे दिया। गवर्नमेंट डिस्पेंसरी बाजा लाइन में सहूलियात का बाजा बज गया। एक्सरे डिपार्टमेंट बंद। लैब टेक्नीशियन भी गैर हाजिर। स्टाफ को इजाफी ड्यूटियां सौंप दी गईं। डिस्पेंसरी में उल्लू बोलने लगे। सोशल सिक्योरिटी के कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को फारिग करने की तैयारियां। 2,500 अफराद की छांटी होगी। आर्जी मुलाजमीन की जगह 600 अफराद को मुस्तकिल भर्ती करने का प्लान। मुतासरा मुलाजमीन का एहतजाज। इंसाफ के लिए अदालत जाने का ऐलान। पंजाब हुकूमत का मेरा स्कूल प्रोग्राम। सरकारी स्कूलों को जिद्दत से हमाहंग करने का फैसला। मुखय्यर हजरात से भी मदद तलब। पैफ के तहत पार्टनर स्कूलों में ज़ेर तालीम तलबा की फिजिकल वेरिफिकेशन का भी आगाज। रजिस्टर तलबा की तस्दीक के बाद स्कूल सरबराहान को फीसों की अदायगियां होंगी। मनी लॉन्ड्रिंग केस। ऑपोजिशन लीडर के लिए बड़ा रिलीफ। शहबाज शरीफ की जमानत मंजूर। 50-50 लाख के मचलके जमा कराने का हुक्म। कल रूबकार के बाद रिहाई होगी। शहबाज शरीफ कहते हैं, एक बार फिर अदालतों से सुरखरू हुआ। हमजा शहबाज का इजहार तशक्कुर। मरियम नवाज का खुसूसी ट्वीट। लिखा, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आमदन से जायद असासों का केस। लाहौर हाई कोर्ट में ख्वाजा आसिफ की दरख्वास्त जमानत पर समात गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी। एंटी करप्शन केस में अफजल खोकर की जमानत में तौसी।
سیشن کورٹ میں نفرت انگیز تقریر کے کیس کی سماعت، جاوید لطیف کی عبوری ضمانت میں 27 اپریل تک توسیع۔ لاہور میں 4 نئے قبرستان، 1327 کنال، 14 مرلے اراضی کی نشاندہی ہو گئی۔ رائے وینڈ سویاسل کہنا روڈ شامل 28 کروڑ لاگت آئے گی۔ رپورٹ ہائی کورٹ میں پیش، سیکٹری بلدیات نور الامین مینگل پیش ہوئے۔ 23 اپریل کو تفصیلی رپورٹ طلب۔ ایل ڈی اے کمپلیکس سول کمرشل کورٹ کی جج کرونا کا شکار، سائرہ ضیاء کی رخصت سے عدالتی نظام ٹھپ، 1000 کیس التباہ کا شکار۔ انسدادی دہشت گردی کی عدالتیں بھی کرونا کی وجہ سے 10 روز کے لیے بند، سائلین کو مشکلات۔ جلاؤ گھیراؤ کا کیس، شمالی چھاؤنی کی جانب سے 12 ملزمان کی جسمانی ریمانڈ کی استدعا، پہلے ملزمان کو عدالت پیش کریں، جج کا انکار۔ ادھر اسرا بازار میں فائرنگ کا ملزم افتخار 6 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے، ڈیوٹی جج حامد حسین نے سماعت کی۔ لین دین کا کیس، کروڑوں کا ریکارڈ جلانے کا الزام، ایس ایچ او کہنا جاوید چیمہ سمیت 9 اہلکاروں کے خلاف مقدمہ درج، جاوید اقبال، مصطفیٰ ڈوگر، شفیق الرحمان اور دیگر شامل۔ شہری آصف کے گھر پر چھاپہ مارا، سی سی ٹی وی کیمرے بھی لے جانے کا الزام۔ ستو کتلا کے علاقے ٹیکس سوسائٹی میں گھر سے لاش برآمد، 64 سالہ اعجاز شیخ گھر میں اکیلا رہتا تھا، جسم پر تشدد کے نشانات نہیں ملے، پولیس کو سچ کی تلاش۔ چودھری پرویز الہی سے دوست محمد مزاری کی ملاقات، عوام کے لیے فلاحی اور ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل کا جائزہ، اسپیکر پنجاب اسمبلی بجٹ اجلاس نئی بلڈنگ میں کرانے کے لیے پرامید۔ عوام کے جان و مال کا تحفظ حکومت کی ذمہ داری، شرپسندوں کو قانون ہاتھ میں نہیں لینے دیں گے، گورنر پنجاب نے 2 ٹوک بتا دیا۔ چودھری سرور کی علماء کرام سے ملاقات، مولانا عبدالخبیر آزاد اور دیگر کی امن کے لیے تعاون کی یقین دہانی۔ پیٹرول کی وافر مقدار موجود ہے، قلت کا کوئی خدشہ نہیں، پیٹرولیم سپلائرز کی کمشنر لاہور سے ملاقات، محمد عثمان کو صورتحال سے آگاہ کیا، بلا تعطل سپلائی کی یقین دہانی۔ ڈسکا سے نومنتخب رکن اسمبلی نوشین افتخار کی جاتی عمرہ آمد، مریم نواز کی ضمنی الیکشن پر فتح پر مبارکباد، بلند حوصلوں کی تعریف۔ لیگی رہنما رانا ثناء اللہ کی معروف تاجر رانا اختر محمود مرحوم کے گھر آمد، لواحقین سے انتقال پر دکھ کا اظہار، رانا مبشر اقبال، رانا ارشد، میاں عمران جاوید، خالد گھمن، بی بی وڈیری، میاں عبدالرؤف بھی ہمراہ تھے۔ ایڈیشنل سیشن جج رفاقت گوندل کا کیمپ جیل کا دورہ، معمولی جرائم میں بند 85 قیدیوں کی رہائی کا حکم، بیریکس، کچن، ہسپتال اور سکول میں انتظامات کا جائزہ، سپرنٹینڈنٹ جیل نور الحسن کی بریفنگ۔ سینئر ممبر ریونیو بابر حیات تارڑ کی تبدیلی کا فیصلہ، ڈائریکٹر جنرل سول سروسز اکیڈمی تعینات کیا جائے گا، وزیر اعظم کی منظوری درکار۔ پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن اور نیشنل ایگزامینیشن فاؤنڈیشن میں معاہدہ، راجہ یاسر ہمایوں، پروفیسر ڈاکٹر فضل احمد، عاشر ابن ارشاد کی شرکت، فنی تعلیم کا دائرہ کار صوبے بھر میں پھیلانے کا عزم۔